बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ फौसन जाफरी और यूक्रेन और रशिया का आपको पता है कि क्राइसिस चल रहा है। उसको समझने के लिए हम जल्दी हिस्ट्री ऑफ यूक्रेन समझते हैं, बिकॉज इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द बैकग्राउंड ऑफ रशियन यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट, ताकि हमें कॉन्फ्लिक्ट भी अच्छे से समझ आ सकेगा। तो उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये मैंने मैप ड्रा किया है आपको, ताकि समझा दूं, और जिस तरह से आप डायरेक्शन से वाकिफ़ हैं कि इस तरफ हमारे पास ईस्ट है, इस साइड पर वेस्ट है, ऊपर की तरफ नॉर्थ है और साउथ है। इस तरह से अगर देखें तो यूक्रेन के ईस्ट में हमारे पास रशिया मौजूद है, और रशिया एक बहुत बड़ा कंट्री है, दुनिया का सबसे बड़ा कंट्री है। और अगर रशिया को छोड़ के यूरोप की बात की जाए, सिर्फ यूरोप की बात की जाए, तो यूरोप का सबसे बड़ा कंट्री जो है वो यूक्रेन है रकबे के लिहाज से, अगर हम रशिया को यूरोप में शामिल ना करें। लेकिन आपको पता है रशिया एक ट्रांसकॉन्टिनेंशियल स्टेट है जो दो बरआज़मों पर सिचुएटेड है। अगर एशिया की बात की जाए तो एशिया का भी सबसे बड़ा कंट्री रशिया है, और यूरोप की बात की जाए तो यूरोप का भी सबसे बड़ा कंट्री रशिया है। लेकिन अगर हम रशिया को यूरोप में शुमार ना करें तो यूरोप का सबसे बड़ा कंट्री जो है वो यूक्रेन है। तो क्लियर है, यूक्रेन और रशिया की ये बॉर्डर आपको दिख रही छोटी है, लेकिन ये काफ़ी लेंथी बॉर्डर है। तो ये आपको पता है यूक्रेन के ईस्ट में हमारे पास रशिया लगता है। क्लियर है। और ये जो आपको एरिया दिख रहा है, इस एरिया को मैंने हाईलाइट किया, ये बेसिकली एरिया यूक्रेन का है, लेकिन ये शुरू से रशिया के ज़ेर असर रहा है, सेपरेटिस्ट कंट्रोल एरिया। यानी आप समझ लें ये एरिया जो है, इस एरिया के जो लोग हैं वो यूक्रेन के बागी हैं, यानी यूक्रेन से बगावत करते हैं। पर शुरू से रशिया का असर रहा है, ये रशिया के कंट्रोल में था। आप इन शॉर्ट ये समझ सकते हैं। यूक्रेन के अगर मैं साउथ में जाऊं तो ये आपके पास ब्लैक सी है, और ब्लैक सी में एक और पेनिनसुला है जो बेसिकली है तो यूक्रेन का हिस्सा, यूक्रेनियन पेनिनसुला, जिसको क्रिमीनिया बोला जाता है, लेकिन ये भी रशिया के कंट्रोल में है। क्लियर है यहाँ तक? यानी इस पर भी जो इन्फ्लुएंस है वो रशिया का रहा है। तो अभी मैं आपको मैप आपने देख लिया है, मैप की आपको समझ आ गई होगी। अभी मैं आपको जाता हूँ इसकी बैकग्राउंड हिस्ट्री बताता हूँ। देखें, बिफोर वर्ल्ड वार वन से पहले, यानी 1914 से पहले, रशिया एंड यूक्रेन वर पार्ट ऑफ सेम एम्पायर, एक ही हुकूमत का हिस्सा थे, जिस हुकूमत को बोला जाता था रशियन एम्पायर। तो यूक्रेन और रशिया दोनों एक एम्पायर का हिस्सा थे। उसके बाद और क्या, यूक्रेन वाज इंपॉर्टेंट सी पोर्ट ऑफ रशिया। आपको पता है कि यूक्रेन के साउथ में आपके पास ब्लैक सी लगता है, तो यूक्रेन रशिया की बहुत ही अहम सी पोर्ट थी, क्योंकि रशिया की तकरीबन तिजारत इसी ब्लैक सी के रास्ते से होती थी, क्योंकि ये ब्लैक सी है जो रशिया को यूक्रेन के रास्ते से सारे यूरोप से मिलाता था। यानी इधर नीचे आपके पास आपको पता है बाल्कान रीजन सिचुएटेड है, इस तरफ आपके पास वेस्टर्न कंट्री सिचुएटेड है, जैसे फ्रांस, पोलैंड वगैरह, जर्मनी वगैरह, वो इस साइड पर सिचुएटेड है। तो यही ब्लैक सी एरिया था, इस वजह से यूक्रेन को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल थी। यूक्रेन का जो एरिया था उसको रशियन एम्पायर के दौर में, क्योंकि उसकी सारी तिजारत इस रास्ते से होती थी। यहाँ तक क्लियर हो गया? अच्छा, 1917 में क्या हुआ, रशियन रिवोल्यूशनाइज हुआ, रशियन में इनकलाब आया, जिसको सुर्ख इनकलाब बोला जाता है, एंड ओवर थ्रू रशियन एम्पायर। और जो रशियन एम्पायर थी उनकी जो हुकूमत थी वो ख़त्म हो गई थी, और जो लेनिन, आपने नाम सुना होगा, लेनिन का जो इनकलाब था, लेनिन इनकलाब लेकर आ गया था 1917 में। उसके बाद क्या हुआ, 1918 में यूक्रेन भी आज़ाद हो गया, यानी यूक्रेन बिकेम एन इंडिपेंडेंट स्टेट इन 1918। 1918 में यूक्रेन ने रशियन एम्पायर से आज़ादी का ऐलान कर दिया। रशियन एम्पायर ही ख़त्म हो गया था, यूक्रेन एक इंडिपेंडेंट स्टेट ऑटोमेटिकली बन गया था। उसके बाद क्या हुआ, यूक्रेन 3 साल तो इंडिपेंडेंट रहा, लेकिन जिन्होंने यूक्रेन को आज़ाद कराया था, जिन्होंने रशियन एम्पायर का तख्ता पलटा था, उन्होंने फिर दोबारा से यूक्रेन पर हमला कर दिया। एंड आफ्टर 3 ईयर इन 1921 में लेनिन की जो रेड आर्मी थी इन्वेड यूक्रेन, उन्होंने फिर से यूक्रेन पर हमला कर दिया और यूक्रेन को फिर रशिया का हिस्सा बना दिया। आफ्टर वर्ल्ड वार वन यूक्रेन डिवाइडेड इनटू 2 पार्ट्स। वर्ल्ड वार वन के बाद जो यूक्रेन था ये 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था, जिसमें एक आपके पास वेस्ट यूक्रेन था जो पोलैंड का, जिस पर पोलैंड का कब्जा था, और दूसरा आपके पास ईस्ट यूक्रेन था जिस पर सोवियत यूनियन का कब्जा था, यानी जिस पर अभी मैंने आपको बताया है कि लेनिन की आर्मी ने फिर से हमला करके उसको सोवियत यूनियन का हिस्सा बना दिया था, तो वो आपके पास ईस्ट यूक्रेन था। उसके बाद क्या होता है, 1922 में जो सोवियत यूनियन थी वो बाकायदा तौर पर एस्टेब्लिश्ड हो गई, यानी सोवियत यूनियन 1992 में प्रॉपर तौर पर बन गई, जिसका ईस्ट यूक्रेन भी हिस्सा था। सोवियत यूनियन क्या था ये आप याद रखें, 15 कंट्रीज़ पर मुश्तमिल एक इत्तेहाद था, 15 ममालिक पर मुश्तमिल एक ट्रीटी का एक इत्तेहाद था। यूक्रेन वाज पार्ट ऑफ सोवियत यूनियन, तो यूक्रेन जो था वो इसका एक अटूट अंग था, एक अहम हिस्सा था। एंड इट्स नेम वाज, उस टाइम यूक्रेन का क्या नाम था, यूक्रेन सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक उस टाइम यूक्रेन का नाम हुआ करता था। क्या अहमियत थी सोवियत यूनियन की नज़रों में वो पिछले आपको मैप पर ये हर चीज़ मैं बता चुका हूँ।
اس کے بعد کیا ہوتا ہے، بہرحال ٹائم گزرتا گیا، ورلڈ وار 2 جب اسٹارٹ ہوتی ہے تو اس میں بھی سوویت یونین کا حصہ رہا یوکرین. آفٹر ورلڈ وار 2 ویسٹ یوکرین آلسو بیکیم پارٹ آف سوویت یونین. اور یہ آپ کے پاس جو ویسٹ یوکرین تھا، جو پولینڈ کا حصہ تھا، وہ بھی یوکرین کا حصہ بن گیا، یوکرین میں شامل ہو گیا، کیونکہ پولینڈ آپ کو پتہ ہے کہ ویک ہو گیا تھا. اور اس طرح سے رشیا نے ویسٹ یوکرین پر بھی تب قبضہ کر لیا ورلڈ وار 2 میں. اور اس کے بعد یوکرین نے اچھی خاصی ترقی کی، ریپڈلی انڈسٹریلی ریولوشنائزڈ. اس میں ایک صنعتی انقلاب برپا ہوتا گیا یوکرین میں، اور یوکرین کافی ترقی کرتا گیا، یعنی یوکرین جو تھا وہ ایک انڈسٹریل زون بن گیا. اب ہوتا اس طرح سے ہے کہ ان 1991 سوویت یونین بروک اپ. سوویت یونین جو تھا، یہ اتحاد آپ کو پتہ ہے کہ فال آف رشیا ہوا تھا. سوویت یونین جو تھا وہ 1991 میں ختم ہو گیا، اور رشیا کتنے حصوں میں تقسیم ہو گیا کولڈ وار کی وجہ سے. کلیئر ہے یہاں تک؟ تو یعنی جب سوویت یونین کا اتحاد ٹوٹا 1991 میں، اور جس طرح سے دوسرے ممالک رشیا سے آزاد ہوئے، اسی طرح سے یوکرین ڈکلیئرڈ این انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ. یوکرین نے بھی خود کو ایک آزاد ریاست تسلیم کرا دیا اور سوویت یونین سے مکمل طور پر لا تعلقی کا اظہار کیا. ان شارٹ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یوکرین کو سارا پالا رشیا نے ہے، اور جب یوکرین خود مختار ہو گیا تو وہ رشیا سے علیحدہ ہو گیا. اب یوکرین کو کیا کرنا تھا اس ٹائم؟ پازیٹیو موو ٹورڈ ڈیموکریسی ٹو گیٹ پولیٹیکلی اسٹیبلائزڈ. تو پہلے تو آپ کو پتہ ہے یہ سوویت یونین کا حصہ تھا، اب اس نے ایک موو لینا تھا ڈیموکریسی کی طرف تاکہ یہ اسٹیبلائز ہو سکے. بہرحال 1992 سے لے کر اب تک کا یوکرین جو ہے وہ اچھی خاصی ترقی بھی کرتا رہا ہے، لیکن اس ٹائم اس کو کافی مسئلے مسائل درپیش ہوئے، کیونکہ سوویت یونین سے جب یہ ختم ہو چکا تھا، اور آپ کو پتہ ہے کہ رشیا بھی دنیا کی ایک بہت بڑی اکانومی ہے، ایک بہت بڑی طاقت ہے، تو یوکرین کو اس ٹائم اکانومی کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا. اینڈ جو یہ سفر ہو رہا تھا اس پیریڈ میں اٹس ریسیو گرانٹ فرام IMF. تو یہ IMF سے لون لیتا رہا اور اس کو IMF قرضے دیتا رہا. ریسنٹلی 2014 میں 18 بلین کا قرضہ اس نے IMF سے لیا ہے تقریباً. اس کا رجحان جو تھا وہ یورپین یونین کی طرف بڑھنے لگا. یوکرین کے ایسٹ میں سارا یورپین یونین موجود ہے، اور یورپین یونین کے ساتھ جیسے اس کے تعلقات بہتر ہونے لگے تو یورپین یونین میں اس نے زیادہ فائدہ سمجھا اپنا بنسبت سوویت یونین. رشیا کے اتحادی ہونے سے اس نے بہتر سمجھا کہ کیوں نہ اسے یورپین یونین کے اتحاد میں شامل ہونا چاہیے. اور جیسے آپ کو پتہ ہے کہ یورپین یونین کا ڈیفینسو ٹریٹی ہے نیٹو. یوکرین جو تھا یہ بھی یورپین یونین اور نیٹو میں انٹرسٹ لینے لگا، یہ اپنا انٹرسٹ شو کر رہا تھا. اسی طرح سے یورپین یونین بھی انٹرسٹڈ تھی کہ وہ بھی یوکرین کو اپنا حصہ بنا لے، اپنا پارٹ بنا لے، کیونکہ فرانس، جرمنی، یہ بڑے بڑے جتنے بھی کنٹریز ہیں یہ یورپین یونین کا حصہ ہیں، تو وہ بھی چاہتے تھے کہ یوکرین بھی ان میں شامل ہو جائے. اور یوکرین آلسو انٹرسٹڈ. یوکرین نے بھی کہا کہ کیوں نہ میں اتنا جو 100 سال پیچھے میں سوویت یونین کا حصہ رہا ہوں، رشیا کا اتحادی رہا ہوں، اور کیوں نہ اب میں یورپین یونین کا حصہ بن کے دیکھ لوں، کیونکہ ادھر اس سے اپنے زیادہ فائدے نظر آ رہے تھے بنسبت سوویت یونین کے. ان شارٹ یورپین یونین بھی یوکرین کی طرف ہاتھ بڑھاتا رہا، اور یوکرین بھی یورپین یونین کی طرف ہاتھ بڑھاتا رہا. اور یہی جو چیز تھی یہ رشیا کو ناگزیر گزر رہی تھی کہ اس کا یوکرین کو اسٹیبلائز کرنے میں بہت بڑا ہاتھ ہے. اور اب یوکرین اس کے خلاف جو ہے وہ نیٹو کی طرف جا رہا ہے، یورپین یونین کی طرف جا رہا ہے، اور اسی وجہ سے جو یہ کنفلکٹ ہے یہ زیادہ چھڑ رہا ہے. تو امید ہے آپ کو ہسٹری سے ابھی تک سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ کنفلکٹ آخر ہو رہا کیوں ہے، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے. تو ابھی دیکھتے ہیں کنفلکٹ کس ریزلٹ تک پہنچتا ہے. یوکرین کیا پلٹ کے پچھلے قدم جائے گا رشیا کی طرف، یا یورپین یونین کے اتحاد میں شامل ہو جائے گا. اگر آپ کو ویڈیو پسند ہے تو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، مکمل کرائسس آپ کو سمجھاؤں گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.